हालेलुया। आइए अपने सर झुकाएंगे खुदावंद की हजूरी में, अपने हाथ उठाइए आसमान की तरफ। हालेलुया, थैंक यू जीसस। हालेलुया। अतर भाई, थैंक यू जीसस। हालेलुया। चलेंगे, आइए अपने हाथों को ऊंचा कीजिए और आज के इस मैसेज के लिए जो खुदा अपने रूह की मार्फत हमें देने जा रहा है, आइए उसे कबूल करने के लिए अपने आप को तैयार करें। हालेलुया। अपने हाथ उठाइए। थैंक यू जीसस क्राइस्ट। हालेलुया। सभी मेरे साथ मिलकर दुआ करिए। बोलिए, कदूस खुदा, मैं शुक्रगुजार हूँ आज के इस वक्त के लिए जो तूने मुझे दिया है, और मेरा ये ईमान है खुदावंद, मैं आया नहीं बल्कि तू मुझे लेकर आया है अपने कलाम के वसीले से ब्लेस करने के लिए। सब मिलकर ऊंची आवाज में बोलिए, खुदावंद, मैं तेरे कलाम को कबूल करने के लिए अपने जीवन को तैयार करता हूँ और हर तरह की ताकत से अपने आप को आजाद करता हूँ जो तेरे कलाम को मेरे जीवन से चुराती है। बोलिए, यीशु मसीह के नाम में आज का कलाम मुझे छुड़ाए, मुझे आजाद करे। बोलिए, मेरी स्टोरी को चेंज करे और बीमारियां और रोग, हर तरह की तंगियां, ऊंची आवाज में बोलो, हर तरह की परेशानियां आज के कलाम की कुदरत से, बोलो बाय फायर, बोलो बाय पावर, वो मेरे जीवन से जाए और आज का मैसेज मुझे सरप्राइज करे यीशु मसीह के जलाली नाम में। चर्च बोलो ऊंची आवाज में, आमीन। हालेलुया। आइए खड़े खड़े मेरे साथ बाइबल मुकद्दस में इस एक वर्ष को पढ़िए। मत्ती की अंजील उसका 5वां बाब, उसकी हम 13वीं आयत से पढ़ेंगे। मत्ती की अंजील उसका 5वां बाब, उसकी हम 13वीं आयत से पढ़ेंगे। खूबसूरत ये वर्ष है, आइए इसको मेरे साथ मुतालिया कीजिए। बाइबल मुकद्दस क्या फरमाती है। मत्ती 5 बाब उसकी 13वीं आयत में लिखा है, तुम जमीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मजा जाता रहे तो किस चीज से नमकीन किया जाएगा? फिर वो किसी काम का नहीं सिवाय इसके कि बाहर फेंका जाए और आदमियों के पांव के नीचे रौंदा जाए। कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बायस से बरकत रखे। सब मिलकर बोलो आमीन। हालेलुया। आप सभी तैयार हैं आज के कलाम के लिए? हालेलुया। आइए बैठ जाइए, तशरीफ रखिए। थैंक यू जीसस। हालेलुया। हमने कई बार इस आयत को पढ़ा है, अपने वक्त में कई बार हमने इसका मुतालिया किया है, और आज खुदा का रूह इसी के वसीले से हमें सिखाने वाला है। याद रखो, बाइबल मुकद्दस जब नमक की बात करती है ना, तो नमक बाइबल में बहुत अहमियत रखता है। हमारे खाने नमक के बिना फीके गए, ऐसा ही है, मजा नहीं है उनमें। और बिल्कुल उसी तरह हमारा रूहानी जीवन भी बगैर नमक के नामुकम्मल है, फीका है और अधूरा है। हम जब स्टडी करते गए तो याद रखो, नमक को 2 तरीकों से हासिल किया जाता है। पहला तरीका है, उसे नमक की कानों से हासिल किया जाता है और वो क्वालिटी में नंबर 1 नमक कहलाता है। दूसरा, नमक समुद्र के पानी से हासिल किया जाता है। उस पानी को चट्टानों की सुराखों में डाल देते हैं और जब वो पानी सूख जाता है तो वो नमक बन जाता है, उसको वो इस्तेमाल में लाते हैं। और अजीजों याद रखो, बाइबल के अंदर नमक को 2 तरह से इस्तेमाल किया गया है। नमक को पॉजिटिव वे में और इसे नेगेटिव वे में भी इस्तेमाल किया गया है। और बाइबल मुकद्दस के अंदर जब हम इसे स्टडी करते गए तो इसे मजहबी कामों के अंदर भी बड़ी अहमियत और बड़ी वैल्यू दी गई है, ऐसे मुकाम एक हासिल है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि नमक को अगर पॉजिटिव तौर पर देखा जाता है तो बाइबल एहबार उसका 2 चैप्टर उसकी 13वीं वर्ष में कहती है, और तू अपनी नजर की कुर्बानी कि हर चढ़ावे को नमकीन बनाना और अपनी किसी नजर की कुर्बानी को, लिखा है, अपने खुदा के अहद के नमक के बगैर रहने ना देना, अपने सब चढ़ावों के साथ नमक भी चढ़ाना। एहबार उसका 2 बाब उसकी 13वीं आयत के अंदर ये पढ़ा है। ये नमक का पॉजिटिव वे है जिसमें बाइबल कहती है कि अगर तुम
خدا کے حضور میں اپنے چڑھاووں کو لاؤ، اپنی قربانیوں کو لاؤ، تو میں نے کہا نمک کو مذہبی طور پر بھی اہمیت حاصل ہے، اور اسے مذہبی رسومات میں، مذہبی چڑھاووں میں، نظروں میں اسے استعمال کیا جاتا تھا۔ آمین، سب لوگ ہاللیلویا۔ اور بائبل یہ کہتی ہے خداوند نے کہا جب جب تم چڑھاووں کو لاؤ گے، جب جب تم نمک اپنی قربانیوں کو لاؤ گے، تو اس میں نمک کا شامل ہونا ضروری ہے۔ اور ایک اور چیز ہے نمبر 2، پرانے عہد نامے میں نمک کو ایک دائمی عہد کے طور پر استعمال کیا گیا ہے۔ گنتی کی کتاب اس کا 18واں چیپٹر اور اس کی 19 ورس میں لکھا ہے، اور جتنی بھی چیزیں بنی اسرائیل اٹھانے کی قربانی کے طور پر خداوند کے حضور گزرانے، ان سبوں کو میں نے تجھے اور تیرے بیٹوں کو ہمیشہ کے حق کے طور پر دے دیا۔ یہ خداوند کے حضور تیرے اور تیری نسل کے لیے نمک کا دائمی عہد ہے۔ اور یہ ورس پڑھی میں نے، گنتی 18واں باب اور اس کی 19 ورس۔ آمین۔ بائبل کہتی ہے نہ صرف اسے ہم نے احبار میں پڑھا مذہبی طور پر اہمیت حاصل تھی، بلکہ گنتی کی کتاب کے مطابق نمک کو ایک دائمی عہد کے طور پر استعمال کیا جاتا تھا۔ آپ کو وہ یاد ہوگا جو اس کے بارے میں ہم نے پورا سرمن سیکھا تھا، نمک کا عہد، اور میں اس پر نہیں جاؤں گا، صرف آپ کو یہ نمک کی کچھ پازیٹیو وے جہاں جہاں اسے استعمال کیا گیا۔ نمک میں نے کہا مذہبی کاموں کے اندر استعمال ہوتا ہے، احبار کی کتاب کے مطابق، میں نے کہا گنتی کی کتاب کے مطابق نمک کو ایک دائمی عہد کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ اور نمبر 3 سنیے، مرکز 9 کی 49 اور 50 ورس کے مطابق نمک انفیکشن پیدا کرنے سے روکتا ہے۔ نمک کو انفیکشن پیدا نہ کرنے کے لیے، کہ وہ انفیکشن نہ پیدا ہو، نمک کو یوز کیا جاتا تھا۔ اور نمبر 4، حزقیل 16 کی 4 میں یاد رکھو نمک کو بطور میڈیسن استعمال کیا جاتا تھا۔ اس ورس کو پڑھیں گے، حزقیل 16 کی 4 میں لکھا ہے اور تیری پیدائش کا حال یوں ہے کہ جس دن تو پیدا ہوئی تیری ناف، لکھا ہے، کاٹی نہ گئی، اور نہ صفائی کے لیے تجھے پانی سے غسل ملا، اور تجھ پر نمک ملا گیا، اور تو کپڑوں میں لپٹی نہ گئی۔ بائبل کہتی ہے یہاں پر نمک کو حزقیل کی کتاب کے مطابق بطور میڈیسن اسے استعمال کیا جا رہا ہے۔ میں نمک کا یہ آپ کو پازیٹیو جو اس کا استعمال ہے وہ بتا رہا ہوں۔ ابھی سنیے، نوزاد جو بچے ہیں جب ان کو غسل دیا جاتا تھا تو ان کی ناک پر، ان کے جسم پر نمک مالا جاتا تھا تاکہ وہ تمام اس جراثیم سے، ہر طرح کے انفیکشن سے وہ آزاد ہو جائیں۔ نمبر 5 سنو، بائبل یہ کہتی ہے کہ نمک کو کیسے نیگیٹو وے میں استعمال کیا جاتا تھا۔ قضات کی کتاب اس کا 9 باب اور اس کی ہم 45 ورس سے پڑھیں گے۔ قضات 9 باب اور اس کی 45 ورس میں لکھا ہے، اب بائبل کہتی ہے شہر کو غیر آباد رکھنے کے لیے یا زمین کو بنجر بنا دینے کے لیے نمک کو پورے شہر میں، پورے ملک میں چھڑک دیا جاتا تھا۔ یہاں پر یہ لکھا ہے اور ابھی ملک اس دن شام تک شہر سے لڑتا رہا اور شہر کو سر کر کے لکھا ہے ان لوگوں کو جو وہاں تھے قتل کیا، اور شہر کو مسمار کر کے اس میں نمک کا کیا کر دیا؟ چھڑکاؤ کر دیا۔ اب یہ اس لیے تھا کہ جب 2 ممالک آپس میں لڑ رہے گئے تو جس نے جیت لیا اپنے دشمن کو، اس نے اس کے شہر پر نمک کا چھڑکاؤ کر دیا تاکہ وہاں کبھی کچھ پیدا ہی نہ ہو، وہاں ہر چیز کو بنجر کر دیا۔ تو یہ ان سے ایک دشمنی کا ایک ذریعہ تھا۔ نمک کا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کس طرح سے بائبل میں استعمال کیا گیا ہے۔ اور عزیزو ایک اور چیز ہے کہ بائبل کے مطابق اور ہمارے سماج کے مطابق نمک کو کس وے سے لیا جاتا ہے؟ نمک حلالی کے طور پر۔ اگر کوئی ہمارے گھر کا نمک کھائے تو کیا کہتے ہیں بھائی؟
इनवलाल भी करना है। आमीन। नमक को वफादारी के लिए, नमक हलाली के लिए बाइबल और हमारे समाज के मुताबिक इसे एक अलामत माना जाता है। सब बोलो हालेलुया। और दो चीजें और हैं, नमक हमारे खानों को टेस्ट देता है और नमक याद रखो चीजों को प्रिजर्व करता है, उन्हें महफूज करता है। खानों पर लगाते हैं नमक, अचार में डालते हैं नमक और वो चीजों को लंबा चलाता है। और अजीजों, आइए एक वर्ष को पढ़िए, मत्ती 5:13 में के मुताबिक मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा कि तुम जमीन के क्या हो? बोलो, तुम जमीन के नमक हो। अब ये सोचो कि पुराने अहदनामा में जितने प्रॉफिट्स थे वो सारे के सारे सिर्फ यहूदियों के लिए नमक का काम करते थे, सिर्फ यहूदियों को प्रिजर्व करने के लिए, उन्हें महफूज करने के लिए, उन्हें कैरियर देने के लिए, उनकी लाइफ को चंगा और ब्राइट करने के लिए वो प्रॉफिट सिर्फ उन्हीं को दिए जाते थे। लेकिन जीसस ने कहा अपने डिसाइपल से कि तुम जमीन के मतलब हर समाज, हर कल्चर, हर सकाफत, हर अहले उम्मत को तुम प्रिजर्व करोगे और तुम उनकी लाइफ को टेस्ट दोगे, तुम उन्हें जायका दोगे। सब बोलो हालेलुया। तो सोचो, पुराने अहदनामे से जब ये मास्टर प्लान निकल के नए अहदनामे में आता है तो नए अहदनामे का प्लान हर घराने के लिए है, हर कबीले के लिए है, हर उम्मत के लिए है। अजीजों, मैं आपको दावा करता हूं कि जब जब लोग गुनाह में रहते गए, उनकी लाइफ से मजा, उनकी लाइफ से टेस्ट, जायका जाता रहता है। इसलिए तो वो बेचैन रहते गए, इसलिए तो वो अफसरदा रहते गए, इसलिए तो मैंने कहा वो बीमारियों में, तंगी और परेशानियों में रहते गए। लेकिन जैसे कि वो यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करते गए, उनकी लाइफ का टेस्ट बहाल होता है। वो बोलो, होता है कि नहीं होता? आमीन। कितने लोगों की टेस्टिमनीज आती है कि मेरा सुख बहाल हुआ, मेरी शांति बहाल हुई, मेरा अमन बहाल हुआ। बाइबल मुकद्दस के अंदर जीसस ने कहा कि तुम जमीन के, बोलो क्या हो? तुम जमीन के नमक हो। ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपने पड़ोसी को, मैं कहता हूं इस खुशखबरी के वसीले से, इस गॉस्पेल के वसीले से अपने गली मोहल्ले के लोगों को, अपने इलाके के लोगों को प्रिजर्व करो, उन्हें महफूज करो, उन्हें गॉस्पेल शेयर करके उन्हें हेवन का रास्ता दिखाओ। हालेलुया। सब बोलो हालेलुया। ऊंची आवाज में बोलो हालेलुया। एक चीज सुनो, खाना इतना ज्यादा होता है और चुटकी भर नमक होता है, टेस्ट आता है कि नहीं आता? है ना? तो सोचो, टेस्ट आता है इतने ज्यादा खाने में, चुटकी भर नमक। और सोचो, इतनी बड़ी दुनिया, मैं कहता हूं करोड़ों खरबों लोग थे और मसीह ने सिर्फ 12 को कहा कि तुम जमीन के यीशु मसीह ने, मैंने कहा वो 12 पूरी दुनिया के सामने एक चुटकी बराबर थे। लेकिन सोचो, बाइबल ने जब कहा कि तुम जमीन के नमक हो, तो मैं आपको ये कहना चाहता हूं, अगर उन्होंने अपना काम शुरू ना किया होता, आज आपका और मेरा जीवन, मैं कहता हूं, नमकीन ना होता। हालेलुया। आज का टॉपिक है डोंट वेस्ट योर सॉल्टनेस। अपनी नमकीनी को वेस्ट मत करना। हम आगे जाएंगे उस पर। बाइबल के अंदर मैंने कहा, हम यहां ये सीखते हैं कि रसूलों ने पूरी दुनिया को, बाइबल कहती है, टेस्टी बनाया। उनकी जिंदगी के अंदर इत्मीनान को, तसल्ली को, सुकून को पैदा किया, क्योंकि उनके लफ्जों में जो जीसस ने खुशखबरी रखी थी उसे वो प्रचार करते रहे। जहां जहां वो गए उसे प्रचार करते रहे। एक वर्ष को पढ़िए मेरे साथ जरा, मरकस 9 बाब की 50 वर्ष से देखना। 9 मरकस उसका 9 बाब और उसकी 50 वर्ष में लिखा है। मरकस की अंजील 9 बाब और उसकी 50 वर्ष में लिखा है, नमक अच्छा है, लेकिन अगर नमक की नमकीनी जाती रहे तो उसको किस चीज से मजेदार करोगे? और आगे लिखा है, अपने में नमक रखो। अपने पड़ोसी को देखकर बोलो, अपने में नमक रखो। अपने, अब फिर से बोलिए दूसरे को, अपने में नमक रखो। मसीह ने कहा अपने में नमक रखो और एक दूसरे के साथ मेल मिलाप से पेश आओ। एक दूसरे के साथ मेल मिलाप रखो। अजीजों, याद रखो, बाहमी रफाकत के लिए ये सीक्रेट है कि दोनों के बीच में नमक होना चाहिए, दोनों के बीच में अपनायत होनी चाहिए।
दोनों के बीच में टेस्ट होना चाहिए, मजा होना चाहिए, दोनों के बीच में लुत्फ होना चाहिए। जिन लोगों के बीच में कभी नहीं ना बनेगी तो उसकी वजह एक ही है कि सोचों में हम आहंगी नहीं है, ख्यालों में, उनके इरादों में, उनके चलने में तजाद है। और यीशु मसीह ने कहा कि तुम मेल मिलाप रखो, पर ये मेल मिलाप कैसे आएगा? जब तक हमारे जीवन में नमक नहीं आएगा। सब बोलो हालेलुया। हमारी गुफ्तगू, मैं ये कह रहा हूं, हमारा करैक्टर, हमारी जिंदगी का हर सेक्शन अगर वो लुत्फ से भरा नहीं ना होगा, अगर वो, मैं कह रहा हूं, टेस्ट नहीं उसमें होगा, तो हम कभी भी समाज को, हम, मैं कहता हूं, जीत नहीं पाएंगे, हम कभी उन पर असरदार नहीं हो पाएंगे। इसलिए तो समाज में आप देखोगे कि बड़े बड़े, मैं कहता हूं, ऐसे आदमी जो बड़ी बड़ी ऊंची सक्सेस में है, मैं कहता हूं बड़ी बड़ी उनके पास कामयाबियां और बड़ी बड़ी ऊंचाइयां उनके पास हैं, लेकिन जब वो बोलते हैं ना तो आपको लगेगा कि इनके बोलने से बड़ी तकलीफ होती है। क्यों? क्योंकि उनके बोलने में गाली गलौज, और मैं ये कहता हूं इतना तल्ख रवैया उनका कि उनके वर्कर हमेशा उनसे खिंचते रहेंगे। बाइबल ये कहती है हमारी सक्सेस को, हमारी जलाली लाइफ को, हमारी विक्टोरियस को, हमारी विक्टोरियस लाइफ को ये चीजें बैलेंस करती गए और लोगों को हमारी तरफ अट्रैक्टिव करती गए। बोलो आमीन, हालेलुया। अजीजों, याद रखो, हमारा जीवन एक मकनातीस के जैसे है, एक मैग्नेट के जैसे है। हम जैसे हैं ना वैसे लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते गए। अब जैसे ही हैं, अगर हम स्पिरिचुअल हैं, हम स्पिरिचुअल लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे। अगर दुनियादार हैं तो दुनियादार लोगों को अट्रैक्ट करेंगे। अगर हमारी जिंदगी के अंदर नमक है, हमारी जिंदगी के अंदर खुदा का ग्रेस, उसका फजल है, तो ये दावा है कि हमारे साथ वैसे ही लोग होंगे जैसे हम खुद हैं। सब लोग हालेलुया। इसलिए मैं ये कह रहा हूं कि हर एक मसीही की ये इनफरादी तौर पर जिम्मेदारी है कि वो अपने अंदर क्या रखे? बोलो, नमक रखे। उसकी गुफ्तगू में शाइस्तगी हो, उसके किरदार में, मैं कहता हूं उसके जीवन के हर पहलू के अंदर जीसस नजर आए। और इसलिए तो कहा जाता है कि इससे पहले कि यीशु बादलों पर दिखाई दे, वो ये चाहता है कि हमारे जीवन में वो सबसे पहले दिखाई दे। और लोग इससे पहले कि यीशु को बादलों पर देखे, वो आपके और वो मेरे और वो हमारे जीवन में यीशु मसीह को चलता फिरता देखे। हाथ उठाकर बोलो आमीन, हालेलुया। बाइबल के अंदर ये लिखा है नमक अच्छा है, लेकिन अगर नमक की नमकीनी जाती रहे तो उसको किस चीज से मजेदार करोगे? और अजीजों, ये भी लिखा है कि नमक रखो अपने अंदर। मसीह ने कहा अपने अंदर नमक रखो। नंबर एक चीज, हमारी रूहों और हमारे बदनों में फजल की जो खुशबू हो, वो बाइबल कहती है ऐसी होनी चाहिए कि समाज को भी वो नजर आए। मैं ये कह रहा हूं कि फजल, और मैं ये कह रहा हूं उसकी खुशखबरी की खुशबू, क्योंकि खुशखबरी अगर हमारी जीवन के अंदर है तो हमारी जिम्मेदारी है कि हम उसके फॉलोअर भी हों, उसे अपने ऊपर अप्लाई भी करें। नॉलेज अकेला काफी नहीं है, उस नॉलेज को हमारे जीवन में दिखना भी चाहिए। बोलो हाँ के ना, आमीन। नंबर 2, याद रखो, हमारी गुफ्तगू हमेशा पुरफजल और नमकीन होनी चाहिए। नंबर 1 मैंने कहा हमारी रूहों, हमारे बदनों में फजल की खुशबू होनी चाहिए। नंबर 2 मैंने कहा हमारी गुफ्तगू में पुरफजल और नमकीन, मैंने कहा वो गुफ्तगू होनी चाहिए। और नंबर 3 सुनो, जरूर है कि हम ना सिर्फ फजल का नमक हों, बल्कि हम, मैं ये कहता हूं कि दूसरों को अपने जीवन से जायका भी ट्रांसफर करने वाले हो। आमीन। और आपकी गवाही अगर दूसरे के जीवन को बदल सकती है, आपका प्रचार करना अगर दूसरे के जीवन को बदल सकता है, तो अजीजों याद रखो यही तो मेरी और आपकी जिम्मेदारी है। बोलो हाँ कि नहीं? आमीन। बाइबल कहती है नूह के जमाने में, बाइबल कहती है इब्राहिम के जमाने में, बाइबल कहती है मूसा के जमाने में, ये लोग इसलिए तो मैं कहता हूं वो सब कर पाए और समाज को, और मैं कहता हूं उस जमाने के लोगों को अपनी तरफ राग़ब कर पाए, मतवज्जो कर पाए। उनकी जिंदगी का एक ही आप हदफ देखोगे, बावजूद इसके के प्रॉब्लम्स थी, बावजूद इसके मैं ये कहता हूं गुर्बत और तंगी थी,
لیکن ان لوگوں نے اپنے جیون سے اپنے نمک کو، اپنے سالٹ کو جانے نہیں دیا. سب لوگ ہاللیلویا، آمین. بائبل کہتی ہے 120 سال تک خدا نے نوح کو لکھا ہے اس زمانے میں یوز کیا، اور 120 سال تک وہ پرچار کرتا رہا. لیکن وہ اتنے بہکے ہوئے لوگ تھے، وہ اتنی لاپرواہی اور غفلت میں پڑے ہوئے لوگ تھے کہ انہی کے سامنے کشتی بن رہی تھی. انہی کے سامنے میں کہتا ہوں ان کو پرزرو کرنے والا ایک پلان تعمیر ہو رہا تھا، لیکن کسی نے توجہ نہ کی، کسی نے اس کی طرف دھیان نہیں کیا. آپ کو لگتا ہے کہ وہ صرف تبھی کے لوگ تھے، آج کے نہیں ہیں؟ یسوع مسیح نے کہا تھا میرے آنے کے دنوں میں وہی حالات ہوں گے جو نوح کے دنوں میں ہوئے، ہے نا؟ پیسے کے لیے، کاروبار کے لیے اور چیزوں کے لیے جو ہماری لائف کے اندر ایکسائٹمنٹ ہے، اس کی نسبت آپ خود چیک کر کے دیکھ لو کہ اسپرچل کاموں کے لیے کتنی ایکسائٹمنٹ ہے ہماری لائف میں. عزیزو، بائبل یہ کہتی ہے یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس خوشخبری کو، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو بائبل نے مجھے اور آپ کو دی ہے، ہم اسے اپنی زندگی پر لاگو کریں، کیونکہ وہ بھی ہماری زندگی کو سالٹنس دے گی. سب بولو ہاللیلویا، اونچی آواز میں بولو ہاللیلویا. بائبل کا دوسرا حصہ دیکھتے ہیں متی 5:13. جو متی 5:13 اس کا دوسرا حصہ لکھا ہے اگر نمک کا مزہ جاتا رہے تو وہ کس چیز سے نمکین کیا جائے گا، پھر وہ کسی کام کا نہیں ہوا. اس کے باہر لکھا ہے پھینکا جائے اور آدمیوں کے پاؤں کے نیچے روندا جائے. سب لوگ آمین. بائبل یہ کہتی ہے، یہ لکھا ہے کہ اگر نمک کا مزہ چلا جائے گا، کیونکہ نمک کے اوپر ایک ذمہ داری ہے. نمک کی کیا ذمہ داری ہے؟ کھانوں کو ٹیسٹ دینا. دوسری ذمہ داری کیا ہے؟ کھانوں کو محفوظ کرنا. یہ اس کی بلاہٹ ہے، یہ اس کی کالنگ ہے. اور مسیح نے کہا تم زمین کا نمک ہو، تو آپ کے اوپر بھی تو یہی ذمہ داری ہے کہ نہیں؟ ہمیں اپنے سماج کے لوگوں کو، اپنے آس پڑوس کے لوگوں کو محفوظ کرنا ہے، پرزرو کرنا ہے. اور یہ ہوگا تبھی جب ہم خود خوشخبری میں ہوں گے. اور ایک اور چیز، ان کی بے ذائقہ، بد ذائقہ لائف کو ہم خوشخبری دے کر ہم ان کو ذائقے میں، ٹیسٹ میں بدل سکتے ہیں. یہ میری اور آپ کی بولو کیا ہے؟ ایک بات ہمیشہ یاد رکھو، اور وہ بات یہ ہے کہ جب ایک کرسچن بگڑتا ہے تو وہ دوسرے برے لوگوں سے زیادہ برا بنتا ہے. ایسا دیکھا ہے سماج میں، ایک کرسچن جب برا بنتا ہے تو وہ دنیا دار لوگوں کو پیچھے چھوڑ دیتا ہے، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا اگر نمک اپنا مزہ کھو دے گا تو وہ پھر کسی چیز سے نمکین نہیں ہوگا. اور اس کا ایک ہی حل ہے، اسے باہر پھینک دو تاکہ وہ پاؤں کے نیچے روند دیا جائے. اور میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ایک کرسچن جب بگڑتا ہے تو وہ دنیا دار لوگوں کو پیچھے چھوڑ دیتا ہے. اور عزیزو، آپ اندازہ کریں کہ جب کہ خدا نے اس کرسچن کے اوپر یہ کالنگ، یہ بلاہٹ رکھی ہے کہ وہ لوگوں کو خوشخبری دے، وہ لوگوں کو بدلاؤ کا ذریعہ بنے، وہ لوگوں کو خدا میں لانے کا ذریعہ بنے. میں کہہ رہا ہوں لوگوں کو آر پار لانے کا ایک ذریعہ ہے، ایک کشتی کے جیسے کہ. لیکن اگر کشتی کے اندر خود پانی آ گیا تو کیا حال ہوگا اس کا؟ وہ ڈوب جائے گی. میں اور آپ ایک خوشخبری کے جیسے، ایک کشتی کے جیسے کہ یہاں سے لوگوں کو بٹھانا ہے اور ان کو کنگڈم تک لے کے جانا ہے، یہ ذریعہ ہے ہمارا. لیکن اگر دنیا ہمارے اندر آ گئی، پاپ ہمارے اندر آ گیا، تو عزیزو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو بلاہٹ ہمارے اوپر ہے، ہم نے خود اس کو، میں نے کہا اپنے کاموں سے اسے گالی دی ہے. عزیزو بائبل یہ کہتی ہے اگر نمک کا مزہ لکھا ہے جاتا رہے گا، وہ کس چیز سے نمکین کیا جائے گا؟ پھر وہ لکھا ہے ایک ہی کام کا ہے، اسے باہر پھینک دیا جائے اور وہ پاؤں کے نیچے روند دیا جائے. برتن میں رہنا ہے کہ پاؤں کے نیچے آنا ہے، یہ میرے اور آپ کے اوپر ہے نا؟ برتن میں رہنا ہے کہ پاؤں کے نیچے آنا ہے. اور میں آپ کو کئی بار کہہ چکا ہوں ہماری ذمہ داریوں میں خدا مداخلت نہیں کرتا. جو آپ کی ذمہ داری ہے وہ آپ کو کرنی ہے، جو خدا کی ہے وہ خدا کو کرنی ہے. خداوند نے کہا اگر برتن میں رہے گا تو لوگوں کو ٹیسٹ دیتا رہے گا. برتن مطلب چرچ اور ڈسپلن. اس نے کہا نظم و ضبط اگر اس میں رہے گا
तो तेरी बुलाहट बनी रहेगी। लेकिन अगर तूने अपना टेस्ट खो दिया, तूने अपना मिशन, अपना मकसद खो दिया, तो एक ही है फिर तेरा हाल। वो क्या है कि पांव के नीचे रौंद दिया जाए। ऐसा है? बोलिए बोलिए, ऐसा है कि नहीं? बाइबल कहती है नमक अपनी नमकीनी खोता है तो लिखा है कि वो फिर किसी काम का नहीं सिवाय इसके कि पांव के नीचे रौंदा जाए। एक वर्ष पढ़ना, दूसरा तवारीख और उसका 33 चैप्टर, उसकी 9 वर्ष को पढ़ेंगे। दूसरा तवारीख देखिए, दूसरा तवारीख 33 चैप्टर और उसकी 9 वर्ष में लिखा है, और मुनस्सी ने यहूदा और यरूशलेम के बाशिंदों को यहां तक गुमराह किया कि उन्होंने उन कौमों से भी ज्यादा बदी की जिनको खुदावंद बनी इस्राएल के सामने से हलाक किया था। मुनस्सी कौन थे? बोलिए, यहूदी थे कि नहीं? थे कि नहीं? ऊंची आवाज में बोलिए। यहूदी थे ये, और ये यहूदियों का 12वां मतलब उन कबीलों में से एक कबीला था। और बाइबल ये कहती है कि ये इस कदर गुमराह हो गए, इस कदर पाप में पड़ गए कि गैर अकवाम को पीछे छोड़ दिया। और बाइबल कहती है अगर नमक का मजा चला जाएगा, क्योंकि उसका काम एक ही है, वो लोगों को टेस्ट दे, वो लोगों को प्रिजर्व करे। आमीन। और अगर वो अपना मजा खो देगा, अगर वो अपना मिशन खो देगा, अगर वो अपना काम खो देगा, तो लिखा है वो पांव के नीचे रौंदा जाएगा। और यहां पर हमने ये पढ़ा है कि मुनस्सी, याद रखो, कोई नॉन बिलीवर नहीं था। मुनस्सी ये शख्स जिसने, बाइबल कहती है, पूरी कौम को गुमराह कर दिया, अपने पूरे कबीले को गुमराह कर दिया, और लिखा है गैर अकवाम से आगे चले गए बदी में। यहां पर आप पढ़ोगे हिजकिया बादशाह का बेटा था। मुनस्सी कौन था? तो हिजकिया का तो आप पढ़ते हो बाइबल में, उसने तो 15 साल अपने बढ़वा लिए थे दुआ करके, और उसका माजी का सारा जीवन पढ़ो। उसने तो एक ही कहा था, खुदावन मेरा पास्ट देख ले, एक भी पाप मैंने नहीं किया और अभी मैं मरना नहीं चाहता। और खुदावन ने कहा तेरे माजी को देखकर मैं तुझे 15 साल और देता हूं, क्योंकि ये साल जो तूने मेरे साथ गुजारे गए तो बिल्कुल खालिस रहा है। एक ऐसा आदमी जिसे बाइबल ने उसकी रास्तबाजी में ऊंचा करार दिया, एक ऐसा आदमी जिसे 15 साल बोनस के तौर पर दिए गए, उसी का बेटा जब उसकी पोजीशन पर बादशाह बना, बाइबल कहती है अपने टेस्ट को खोया कि नहीं खोला? बोलो हाँ के ना। बाइबल कहती है अपना टेस्ट खो दिया। और यहां पर हमने ये पढ़ा दूसरा तवारीख उसका 33 बाब उसकी 9 वर्ष में, और मुनस्सी यहूदा और यरूशलेम के बाशिंदों को यहां तक उसने गुमराह किया। उन्हें लिखा है और कौमों से भी ज्यादा बदी की। और कौमें कौन थी? जितनी उनके आसपास के लोग थे, और वो यहूदी नहीं थे, उनके पास शरीयत नहीं थी, कानून नहीं था, वो देवी देवताओं को मानते थे, कोई डिसिप्लिन नहीं था उनका। अगर डिसिप्लिन नहीं है, हम लाइफ आजाद जीते गए तो वो और बात है, लेकिन अगर डिसिप्लिन है, कानून है, नज़्म व ज़ब्त है, हम उसे फॉलो नहीं करते, तो मुझे बताओ हम मुजरिम हैं कि नहीं? बोलिए हैं। बाइबल कहती है यहां पर हमने ये पढ़ा है अगर नमक का मजा जाता रहे तो वो किस चीज से नमकीन किया जाएगा? और बाइबल कहती है उसके ऊपर फिर एक ही काम है, उसे उठाओ और बाहर फेंक दो और वो पांव के नीचे रौंदा जाए। और मैं आपको कह रहा हूं कि अगर एक स्पिरिचुअल आदमी बिगड़ता है तो वो दुनियादार लोगों को पीछे छोड़ देता है, और उसके लिए बुलाहट के रास्ते फिर बंद हैं। 3 हालतों में बाइबल में नामुमकिन लफ्ज आया है, कई बार मैं कह चुका हूं आपको। ईमान के बगैर उसे पसंद आना नामुमकिन है, खुदा का झूठ बोलना नामुमकिन है, और बाइबल कहती है बरगश्ता आदमी का नया बनना नामुमकिन है। ये 3 हालतों में लफ्ज इम्पॉसिबल आया है कि इनके लिए कोई गुंजाइश है ही नहीं। और बाइबल कहती है वो आदमी जिसने खुदा के ग्रेस को डिसऑनर किया, वो आदमी जिसने खुदा की बरकतों को, उस प्रिविलेज को गाली दी अपने बुरे कामों से, अजीजों बाइबल कहती है वो अपना टेस्ट खो चुका है। और बाइबल एक ही चीज उसके लिए कहती है, अपने डोर्स को तूने अपने कामों की वजह से खुद बंद कर लिया है। मैं आपको कह रहा हूं कि खुदा ना तो किसी को आगे करता है और ना किसी को पीछे करता है, ना वो किसी को ऊंचा करता है ना किसी को नीचे करता है। आपको ऊंचा होना है, अगर आप अपने पाप से बाहर हो, ऊंचे
کرنے والے لا آپ کے لیے لاگو ہو جائیں گے، لیکن اگر ہم گناہ میں ہیں ہمیں نیچے کرنے والے قانون لاگو ہو جائیں گے، اور زوال زوال زوال۔ استثنا 27 اور 28 میں یہی تو لکھا ہے، اگر تو میری پیروی کرے گا، عبادت کرے گا، میرے ساتھ چلے گا، تیرا کھیت مبارک ہوگا، تیرا آنا جانا مبارک ہوگا، تیرا بزنس، ہر چیز تو مبارک ہوگی۔ اگر تو میرے قانون کو توڑے گا، کہا وہ لعنتیں، وہ بیماریاں جو غیر قوم پر آتی ہیں وہ تجھ پر آئیں گی۔ تو مجھے بتاؤ، قوانین تو الگ الگ ہیں، یہ ہم پر ڈیپینڈ کرتا ہے ہمیں اپنے لیے کن چیزوں کو ایکٹیو کرنا ہے، لعنتوں کو، بیماریوں کو کہ بلیسنگز کو۔ ایمین، سب بولو ہاللیلویہ، ایمین۔ بائبل کہتی ہے، منسی میں نے کہا یہ کوئی نان بلیور آدمی نہیں تھا، حزقیہ کا بیٹا تھا، لیکن لکھا ہے اتنا بگڑا کہ غیر قوموں کو پیچھے چھوڑ دیا۔ اور عزیزو، ہم یہاں یہ سیکھتے گئے، کلام یہ کہتا ہے کہ اس لیے تو مسیح خداوند نے کہا اگر نمک کا ذائقہ ہی چلا جائے گا تو اسے کون ذائقہ دے گا؟ اگر آپ ذائقہ دینے والے ہو تو آپ اگر خود پاپ میں ہوئے تو ہم کیسے لوگوں کو پاپ سے نکال پائیں گے؟ کیونکہ خدا نے ہمیں ایک ذریعہ رکھا ہے تاکہ ہم لوگوں کو ان کو خدا کی راہ دکھائیں۔ سب لوگ ہاللیلویہ، ایمین۔ بائبل کہتی منسی نے غیر اقوام سے بھی زیادہ بدی کی کہ نہیں کی؟ بائبل کہتی وہ ان سے آگے چلا گیا، بت پرستی میں، زناکاری میں، جادوگری میں۔ آپ منسی کا وقت پڑھ لو بائبل میں۔ بائبل کہتی اس نے اپنے باپ کے اوپر جو برکتیں تھی نا اسے خود اپنے لیے بلاک کر لیا تھا۔ وہ مسا جو اس کے باپ کے اوپر تھا اسے خود بلاک کر لیا تھا، صرف اور صرف اپنے کاموں کی وجہ سے۔ اس لیے برگشتہ مسیحی ایسا ہی ہے جس نے اپنی ذمہ داری کو اور اس علاقی مقصد کو بہت پیچھے چھوڑ دیا، کیونکہ اب وہ پاپ میں چل رہا ہے، اب وہ اپنی خواہشوں میں چل رہا ہے۔ ایک واقعہ پڑھیں گے میرے ساتھ، دیکھنا کذاب کی کتاب اور اس کا 19 چیپٹر پڑھو میرے ساتھ، کذاب کی کتاب۔ اسے ضرور نکالنا کیونکہ یہ پوری سٹوری دیکھیں گے۔ اگر بھائی تارک سن رہے ہیں تو ضرور وہ 19 چیپٹر نکالیں۔ آمین۔ کذاب کی کتاب، اس کا 19 باب اور اس کی 1 سے 2 ورس لکھا ہے۔ یہاں پر سنیے، افرامی ملک کا ایک لاوی تھا۔ افراہیمی ملک کا ایک کیا تھا؟ بولو، لاوی تھا۔ اور بائبل کہتی ہے اس نے ایک لونڈی سے بیاہ کیا، اور لکھا ہے آپ اس 1 سے 2 ورس میں یہ سٹوری پڑھتے ہو، لکھا ہے کہ اس کی لونڈی، اس کی جو وائف تھی، وہ اسے بغیر بتائے اپنے باپ کے گھر چلی گئی۔ اور یہ لاوی لکھا ہے اس نے کیا کیا کہ اپنے نوکر کو لیا اور 2 گدھوں کو لیا تاکہ اپنی وائف کو وہ واپس لائے۔ 3 ورس میں لکھا ہے، اور اس کا شوہر اٹھ کر اور 1 نوکر اور 2 گدھے ساتھ لے کر اس کے پیچھے روانہ ہوا کہ اسے منا پھسلا کر واپس لے آئے۔ آگے 11ویں ورس کہتی ہے جب وہ یبوس کے برابر پہنچے تو دن بہت ڈھل گیا تھا، اور نوکر نے اپنے آقا سے کہا ہم یبوسیوں کے اس شہر میں مڑ جائیں اور یہی ٹکے۔ 12ویں ورس کہتی ہے اس کے آقا نے اس سے کہا ہم کسی اجنبی کے شہر میں جو بنی اسرائیل میں سے نہیں داخل نہ ہوں گے۔ آگے لکھا ہے بلکہ ہم جبہ کو جائیں گے۔ آگے 15ویں ورس کہتی ہے سو ادھر کو مڑے تاکہ جبہ میں داخل ہو کر وہاں ٹکیں، اور وہ داخل ہو کر شہر کے چوک میں بیٹھ گیا کیونکہ وہاں کوئی آدمی ان کو ٹکانے کو اپنے گھر میں نہ لے گیا۔ عزیزو، جبہ کے لوگ اور یبوسی لوگ ان کے نزدیک تھے، اور اس نے وہاں جانا نہ چاہا کیونکہ وہ ان کے ہم مذہب نہیں تھے، ان کے ہم عقیدہ نہیں تھے، وہ غیر اقوام تھے۔ اور بائبل کہتی ہے اس نے کہا نہیں، میں اپنے لوگوں میں جاؤں گا۔ اس نے کہا میں جبہ کے لوگوں میں، جبہ کے لوگ یہ بنیامین کے لوگ تھے۔ جبہ کے لوگ کون تھے؟ بولیے، بنیامینی تھے یہ، کیونکہ جبہ یہیں سے تو ساؤل بادشاہ بنا تھا، یہیں سے تو ساؤل کو مسا کیا گیا تھا۔ ہم جبہ کے لوگوں میں یہ پڑھتے ہیں کہ لاوی اپنی وائف کے اور 2 گدھوں اور 1 نوکر کے ساتھ ان کے ہاں گیا تاکہ کوئی اسے اپنے گھر میں ٹکا لے۔ کلام یہ کہتا ہے کوئی انہیں اپنے گھر نہیں لے کر گیا، اور وہ چوک میں بیٹھے رہے۔ اور عزیزو، ایک افراہیمی لکھا ہے وہاں آیا، 20 ورس میں پڑھتے ہیں، ایک افراہیمی وہاں پر آیا، لکھا ہے اس پیر مرد نے کہا تیری سلامتی ہو،
तेरी सब जरूरतें बहर सूरत मेरे ज़िम्मे हो, लेकिन इस चौक में हरगिज ना टिक। वो उसे अपने घर ले गया और अपने गधों को चारा दिया और अपने पांव धोकर खाने पीने वो लगे। लिखा है जुब्बा के लोगों ने उसे घर में नहीं टिकाया, लेकिन एक इफ्राइमी आया, उसने कहा यहां मत टिक, मेरे घर चला जा। अगर ये लोग तुझे जगह नहीं देते तो तू मेरे घर आकर रह। उसने लिखा है उसके जानवरों का जिम्मा लिया, उसकी वाइफ, उसके नौकर का, और खाना पीना सब उनके लिए बंदोबस्त किया। लेकिन आगे पढ़ो 22 और 23 वर्ष में हम यहाँ ये सीखते हैं 22 और 23 आयत के मुताबिक कि जुब्बा के शहर के लोग इकट्ठे होकर आए और उस इफ्राइमी को कहने लगे हम इस आदमी से जो तेरे यहां आया है सोबत करेंगे। क्या करेंगे? किससे करेंगे? मर्द से। तो ये कौन थे? ये तो बनियामीनी थे। तो क्या बनियामीनी ये वचन भूल गए कि मर्द मर्द से ज़ना ना करे? खुदावंद ने कहा ये मेरे सामने मकरूह फेल है। कोई तुम्हारे बीच में कहा लूती ना हो, जिसको यूनानी बाइबल ने लोंडेबाज कहा, कि कोई तुम्हारे बीच में लोंडेबाज ना हो। नए चर्च को भी यही कानून दिया, पुराने चर्च को भी यही कानून दिया। वहां पर लफ्ज लूती आया, यहां पर लफ्ज लोंडेबाज आया। तो ये किन के लिए कानून था? इजराइलियों के लिए। और इजराइली कहते गए हम अपनी लावी से ये करेंगे, अपनी काइन से ये करेंगे, अपनी रैपर से ये करेंगे। बाइबल के अंदर मैंने कहा अगर नमक का मजा जाता रहे तो वो किसी काम का नहीं है। और बाइबल कहती है यहां पर सुनो बनियामीन लिखा है, वहां पर पढ़ा मुनस्सी, हमने ये पढ़ा वो गैर कौमों से आगे निकल गया। और मैं आपको कह रहा हूं कि एक क्रिश्चियन, एक स्पिरिचुअल जब बिगड़ता है वो दुनियादार लोगों को पीछे छोड़ देता है। ऐसा है कि नहीं? बोलिए। और बाइबल ये कहती है, यहां पर लिखा है एक ऐसी कौम लिखा है जिन्होंने दावा किया हम इब्राहिम की नस्ल के लोग हैं, लेकिन आप उनका तौर तरीका, आप उनका चलना देखो, वो तो गैर कौमों से भी बदतर था। गैर कौमों से भी मैंने कहा वो अपनी हालत में नालायक और शर्मनाक काम करने जा रहे थे। उन्होंने कहा 22 और 23 आयत के मुताबिक ये कहा कि इफ्राइमी जो तेरे यहां मर्द आया है उसे बाहर ले आ, क्योंकि हम उसको छोड़ेंगे नहीं। और पता है उस मर्द ने क्या किया? 25 वर्ष को पढ़िए, 25 वर्ष पर वो लोग उसकी सुनते ही ना थे। पास वो मर्द अपनी हरम को पकड़कर उनके पास ले आया, उन्होंने उससे सोबत की और सारी रात सुबह तक उसके साथ बदजाती करते रहे। और आगे क्या लिखा है? जब दिन निकलने लगा तो उसको छोड़ दिया। ऐसा मकरूह फेल गैर कौमों में भी नहीं था कि इज्तमाई ज्यादती की एक अकेली औरत के साथ। और वो किसकी? एक लावी की वाइफ थी। लावी कौन था? वो उनका पास्टर था। और बाइबल ये कहती है हम यहां ये सीखते हैं कि यीशु मसीह ने कहा अगर नमक का मजा चला जाएगा वो किसी चीज से फिर नमकीन नहीं किया जाएगा। अपनी हालत को इस लेवल पर मत ले जाओ कि वो रास्ते आप अपने हाथों से खुद बंद कर दो और दोबारा बुलाहट के रास्ते ही ना हो, दोबारा रोने के तौबा करने के रास्ते ही ना हो। अजीजों, बाइबल कहती है ऐसों ने आंसू बहा बहा कर तौबा करना चाहा, बदलना चाहा। क्या मौका दिया उसे मौका नहीं दिया बाइबल ने। बाइबल कहती है उसे खुदा ने उसके लिए बुलाहट के रास्ते बंद कर दिए, कहा अब नहीं है। हम खुदा को मर्सीफुल कहते गए, हाँ वो है, तो क्या वो न्याय नहीं करता? क्या वो जजमेंट नहीं करता? सिर्फ मर्सीफुल है वो, क्या वो जज नहीं है? बोलो, करता है कि नहीं करता? वो जजमेंट करता है। और अजीजों, अगर हम आज भी, कल भी, और मैं कहता हूं आने वाले वक्त में भी इन्हीं चीजों को सीखते रहेंगे, तो मुझे लगता है कि सन 2025 में भी यही चीजें सीखेंगे, क्योंकि हमने लागू नहीं किया इन चीजों को। और मैं आपको कह रहा हूं, हम अगर आने वाला वक्त अपना सिक्योर करना चाहते हैं, आंखें खोल कर चलो। वो चीजें जो आपकी लाइफ को मैं कहता हूं वो मुतासिर करती गए, आप अपने असर को बना के रखो, अपनी अफेक्टिव लाइफ को कायम रखो, क्योंकि वो तभी कायम रहेगी जब आपकी आईज ओपन है। क्योंकि वो आपको जो दिख रहा है ना,
وہ یاد رکھو ہمیشہ کی برکتیں ہیں جو آپ کو دکھ رہا ہے وہ فار ایور برکتیں ہیں آپ کے لیے. بولو آمین. ہاللیلویا. 26 برس کہتی ہے جب پو پھوٹنے لگی اب انہیں احساس ہوا کہ لوگ کیا کہیں گے. اب چھوڑ دیا. اب لوگ کیا کہیں گے کیونکہ انہیں فکر پڑ گئی کہ ہمارے آس پڑوس کے گھر کیا کہیں گے کیونکہ روشنی نکل آئی ہے. مجھے یہ بتاؤ کیا رات میں یہوہ نہیں دیکھ رہا تھا؟ انہیں یہوہ کی فکر نہیں تھی, انہیں لوگوں کی فکر تھی. لکھا ہے جیسی پو پھوٹی انہوں نے اس کے ساتھ بدی کرنا چھوڑ دی کیونکہ انہیں لوگوں کی فکر پڑ گئی, کیونکہ وہ اپنے میں لوگوں کو راست باز دکھائی دینا چاہتے تھے. اسے بٹھا لیجیے, آپ پہ جاتی ہے کہیں اسٹینڈ سے نہ ٹکرا جائے. ہم بائبل میں یہ پڑھتے گئے انہیں یہوہ کی تو فکر ہی نہیں ہے, تو فکر کس کی تھی؟ لوگوں کی. اور بائبل کہتی ہے پو پھوٹتے ہی اس عورت کو چھوڑ دیا. اور لکھا ہے وہ اسی افرائیمی کے دروازے تک آتے آتے مر گئی. اب جب اس لاوی نے دیکھا, لکھا ہے اس لاوی کی فیملی لائف کو اپنے ہاتھوں اپنے لوگوں نے اجاڑ دیا. کیا گاتے ہوتے ہیں؟ اپنی گراتے ہیں بجلیاں, نا اپنی گراتے ہیں بجلیاں. ایسا ہے کہ نہیں؟ میں یہ کہتا ہوں اگر لاوی نا ہمارے دور کا ہوتا تو یہ شعر ضرور پڑھتا ہے نا. ہمیں تو اپنوں نے لوٹا ہے, گھر میں تو کہاں تھا. پڑھتا کہ نہ پڑھتا؟ کیونکہ یہ بھوسیوں نے تو نہیں لوٹا اسے. کنہوں نے لوٹا؟ اپنوں نے لوٹا. اور اپنوں کے پاس یہی سوچ کر آیا تھا یہ میرے اپنے ہیں, اور اپنوں کا پتہ ہی نہیں, وہ تو نمک کو کھو چکے گئے کیونکہ وہ تو غیر قوموں سے بھی بدتر ہو چکے گئے. اپنے کردار میں, اپنے اخلاق میں, اپنے چال چلن میں ٹوٹل گر چکے تھے. اور بائبل یہ کہتی ہے یسوع مسیح نے کہا اگر نمک کا مزہ جائے گا تو اس کے اوپر تو ایک ہی پلان تھا, ایک ہی پرپز ہے اس کا, وہ لوگوں کو محفوظ کرے. آمین. وہ لوگوں کو کیا کرے؟ محفوظ کرنے والا خود غیر محفوظ ہے. کیوں غیر پہ محفوظ ہے؟ کیونکہ شیطان نے اس کے اندر اور چیزوں کو داخل کر دیا ہے. عزیزو بائبل یہ کہتی ہے جبا کے لوگ میں نے کہا وہ بنیامینی تھے, اس کی قوم کے لوگ تھے, اور یہ کوئی غیر قوم نہیں تھے. ان کو پاک شریعت تھی, قانون تھا, اور قانون کو چھوڑ دیا. آمین. قانون کو چھوڑ دیا. اس دن بھی ہم سیکھ رہے تھے. مجھے یہ بتائیے, ہم دریا کو چلتے دیکھتے ہیں, دریا کو چلتے دیکھتے ہیں. دریا دو کناروں کے بیچ میں بہتا ہے, تو دو کنارے کیا ہیں اس کا ڈسپلن ہے. دو کنارے کیا ہیں اس کا؟ اب فریڈم تو اس کے پاس ہے کہ وہ جوش مارے, آہستہ چلے, لہریں اٹھائے, کچھ بھی کرے, پر کہاں اٹھائے گا؟ اپنے ڈسپلن میں رہ کے. اور یہ سوچو کہ اگر وہی دریا اپنے اس ڈسپلن کو بریک کرتا ہے, باہر نکلتا ہے, تو کیا آتا ہے؟ سیلاب آتا ہے, فلڈ آتا ہے. اور میں اس دن یہ پاور آف ڈسپلن وہ میسج تھا. اور عزیزو میں آپ کو یہاں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خدا میرے اور آپ کے لیے یہ کہتا ہے کہ تم فریڈم کو انجوائے کرو, پر کہاں پر رہ کر؟ ڈسپلن میں رہ کے. اور آج سینکڑوں ایسے لوگ ہیں جو خدا کے گریس کو, اس فریڈم کو میں کہتا ہوں مس یوز کرتے گئے, غلط یوز کرتے گئے. اگر دریا اپنے ڈسپلن کو مس یوز کرے تو فلڈ آئے گا. تو اگر آپ یا میں یا ہم میں سے کوئی بھی خدا کے اس پریویلیج کو جو فریڈم کی شکل میں اس نے ہمیں دیا, ہم اسے مس یوز کریں گے, فلڈ نہیں آئے گا. آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ کیونکہ وہ نیچر سے سمجھاتا ہے اے میری بیٹی, اے میرے بیٹے, ان چیزوں کو سیکھ. اور ہم یہاں یہ پڑھ رہے ہیں کہ ان لوگوں نے ڈسپلن کو بریک کیا. اب ہونے کیا جا رہا ہے؟ آؤ ذرا آگے پڑھتے کہ بائبل کیا بتاتی ہے. ہم بائبل میں یہ پڑھتے ہیں کہ وہ لاوی اگرچہ اپنے لوگوں کے پاس آیا تھا کہ وہ لوگ مجھے تحفظ دیں گے ایک رات کے لیے, صرف ایک رات کی تو بات تھی. ایک رات کے بعد وہ اپنے گھر چلا جاتا, لیکن اس کے پاس بھی ایک ہی رات تھی اور ان کے پاس بھی ایک ہی موقع تھا. اور بائبل کہتی ہے انہوں نے اس موقع کو غلط یوز کیا. اور یہاں پر سنو, ایک مسیحی جب بھی اپنی زندگی کے ٹیسٹ کو کھوتا ہے نا تو اس کے اندر پھر ہوش نہیں ہوتی کہ وہ کیا کر رہا ہے, کیونکہ وہ بدتر سے بدتر تر ہوتا جاتا ہے.
آج اس نے نشہ کیا، کل نشے کے لیے چوری بھی کرے گا، اور کل جب نشہ کرے گا، چوری کرے گا، تو اس کو پھر آگے بڑھے گا، کسی اور پاپ میں جائے گا، زناکاری میں جائے گا، ڈکیتی میں جائے گا۔ تو یہ چیزیں اس کی لائف میں ایک حالت میں نہیں رہتی، بلکہ بڑھتی جاتی ہیں۔ بڑھتی ہیں کہ نہیں بڑھتی؟ بولیے آمین۔ جب بھی کوئی، یاد رکھو، مخالف بادشاہ کسی بھی ملک پر اٹیک کرتا ہے تو پہلے اس کا ایک شہر فتح کرتا ہے، اور جب وہ فتح کر لیتا ہے اپنے ہتھیار وہاں پر شفٹ کرتا ہے، اور اپنی فتوحات کا سلسلہ پھر اسی شہر سے شروع کرتا ہے۔ ایسا ہے کہ نہیں؟ بولیے، سمجھ آ رہی ہے تو بولو ہاں۔ تو سوچو، اگر شیطان کو ہم نے اپنی زندگی میں جگہ دی، وہ گالی کی شکل میں، وہ نشے کی شکل میں، وہ برا سوچنے کی شکل میں، کوئی ایک وہ کام ہم نے اسے دے دیا، تو مجھے بتاؤ اپنی برائیاں وہاں شفٹ کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ تو وہاں سے فتوحات کا سلسلہ شروع کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں، پاپ کبھی بھی لائف میں ایک حالت میں نہیں رہتا، وہ بڑھتا ہے اور آہستہ آہستہ پورے خطے کو فتح کر لیتا ہے۔ اور بائبل یہ کہتی ہے تب جا کر اس کا نمک چلا جاتا ہے، اس کا ٹیسٹ چلا جاتا ہے۔ اور یسوع مسیح نے کہا ضرور ہے کہ تم میں نمک رہے، ضرور ہے کہ تم لوگوں کو ٹیسٹ دیتے رہو، ضرور ہے کہ تمہارے اندر سالٹنس رہے، ضرور ہے کہ تم لوگوں کو پرزرو کرو۔ یہ مشن ہے میرے اور آپ کے اوپر۔ سب بولو آمین، سب بولو ہاللیلویا۔ پر عزیزو، سوال تو یہ ہے، ہم تو بگڑ چکے ہیں، ہم تو بگڑ چکے ہیں۔ اور بائبل یہ کہتی ہے اگر ایک بگڑ جائے گا آدمی تو پھر وہ کسی کام کا نہیں ہے سوائے اس کے کہ باہر پھینک دیا جائے اور وہ پاؤں تلے روند دیا جائے۔ ایسا کہتی بائبل، بولیے آمین۔ 27 اور 28 ورس کے مطابق بائبل کہتی کہ وہ عورت صبح تک آئی، اور وہاں جب آئی ہے تو بائبل کہتی وہ مر گئی۔ لیکن اس سے پہلے سنو، اس شرمناک کام کرنے سے باز رکھنے کے لیے اس بوڑھے آدمی نے ضرور ایک بات کہی تھی۔ 23 ورس کو پڑھنا بہن شازی اونچی آواز میں۔ 23 ورس میں لکھا ہے وہ آدمی جو صاحب خانہ تھا باہر ان کے پاس جا کر ان سے کہنے لگا، نہیں میرے بھائیو ایسی شرارت نہ کرو، ایسی شرارت نہیں میرے بھائیو، بولو ایسی شرارت نہ کرو۔ اور بائبل کہتی وہ تو بھٹکے ہوئے اسرائیلی تھے، وہ تو گمراہ ہوئے اسرائیلی تھے، وہ تو نام نہاد اسرائیلی تھے۔ اور بائبل کہتی ہے اس بوڑھے مرد کی اصلاح، اس بوڑھے مرد کی صلاح کو، اس کے مشورے کو انہوں نے رد کر دیا۔ ایک بات میں آپ کو بتاؤں، اڑیل اور سرکش شہوتیں بہرے سانپ کی مانند ہوتی ہیں، بہرے سانپ کی مانند ہوتی ہیں، وہ نہیں سنتی۔ کون نہیں سنتی؟ اڑیل، سرکش شہوتیں، پاپ کی خواہش۔ آپ ایسے آدمی کو صلاح دو، مشورہ دو، وہ نہیں سنے گا۔ کیوں نہیں سنے گا؟ کیونکہ وہ بہرا ہو چکا ہے۔ ایک ورس کو پڑھیں گے، زبور 58 کی 4 ورس میں لکھا ہے، زبور 58 اور اس کی 4 ورس میں کیا لکھا ہے؟ لکھا ہے ان کا زہر سانپ کا زہر ہے، وہ بحری فی کی مانند ہے جو کان بند کر لیتا ہے۔ زبور 58 58 آیت اور اس کی 4 ورس لکھا ہے ان کا زہر کیسا ہے؟ بولیے سانپ کی مانند ہے، وہ بحری فی کی مانند ہے، اور لکھا ہے جو کان بند کر لیتا ہے۔ عزیزو یاد رکھو، بحر ناب کی طرح باغی اور سرکش لوگوں کے کان خداوند کی آواز کو کبھی قبول نہیں کرتے، وہ بند ہی رہتے ہیں۔ کیوں بھائی آصف، ایسا ہے کہ نہیں؟ ہمیشہ ان کے کان بند رہتے ہیں، وہ کبھی اصلاح، وہ کبھی مشورہ، وہ کبھی اپنی اصلاح نہیں چاہتے، کبھی کریکشن نہیں چاہتے۔ پر یہ یاد رکھو آنے والا وقت ان کا خراب ہے، آنے والا وقت ان کا غلط ہوگا۔ اور جب کہ ہم یہ پڑھتے گئے کہ اس بزرگ نے ان کو صلاح دی، مشورہ دیا اور کہا اے میرے بھائیو یہ بغاوت مت کرو، یہ پاپ مت کرو، لیکن میں کہہ چکا ہوں کہ شہوتیں وہ انسان کو بہرا کر دیتی ہیں، کیونکہ جو سوار ہے اس کے اوپر وہ ہی کرے گا۔ ایسا ہے؟ بولیے آمین۔ کیونکہ ان کی باڈی ان کا باس ہے، انہوں نے اپنی باڈی کو کبھی لگام دی ہی نہیں۔ عزیزو یاد رکھو، گناہ بڑی رحمی سے پھر ایسے لوگوں کو، ایسے
لوگوں کو انجام تک لے کے جاتا ہے. بڑی بےرحمی سے گناہ کے پیروکار جو ہیں وہ اپنے انجام تک جاتے ہیں. اگر گناہ انہیں راغب کرتا ہے تو پھر ان کے لیے سزا بھی وہ خود ہی تجویز کرتا ہے، کیونکہ گناہ کی سزا موت ہے. اور یہاں سنو، گناہ کا شکار ہوئے وہ لوگ، بائبل کہتی ہے، نہایت دردناک انجام تک پہنچے. اس ورس کو پڑھ لو، 29 ورس کو اونچی آواز میں بہن پڑھیے گا. 29 ورس کو، قضات 19 کی 29. ہاں جی، اونچی آواز میں پڑھنا. اور اس نے گھر پہنچ کر چھری لی اور اپنی حرم کو لے کر اس ہاں کے اعزاز کاٹے ایسے ہی. اور اس کے 12 ٹکڑے کر کے اسرائیل کی سب سرحدوں میں بھیج دیے. ٹھیک ہے، آگے میں 30 سے پڑھتا ہوں. اور جتنوں نے یہ دیکھا وہ کہنے لگے کہ جب سے بنی اسرائیل مصر سے نکل کر آئے اس دن سے آج تک ایسا فعل کبھی نہیں ہوا اور نہ دیکھنے میں آیا. سو اس پر غور کرو اور اصلاح کر کے بتاؤ. غیر قوموں میں بھی ایسا کام نہیں ہوا. اور میں کہہ رہا ہوں کہ ایک بہکا ہوا کرسچن، ایک برگشتہ کرسچن، بائبل کہتی ہے وہ غیر قوموں سے بھی آگے نکل جاتا ہے. پاپ میں، زنا میں، شراب میں، مختلف نشوں میں وہ کئیوں کو پیچھے چھوڑ دیتا ہے. اور یہاں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب بائبل کے اندر پڑھا جا رہا ہے، 30 ورس کہتی ہے، اسرائیلیوں نے کہا جب سے ہماری قوم مصر سے نکل کر آئی ہے ایسا پاپ نہ تو سننے میں آیا اور نہ دیکھنے میں آیا. اپنے ہی لوگوں کے ساتھ ایسا کر دیا. اور لکھا ہے لاوی نے اپنی وائف کے 12 ٹکڑے کر کے اس کو 12 قبیلوں میں بھیج دیا اور کہا یہ دیکھو میرے لوگوں نے یہ میرے ساتھ کیا، میرے لوگوں نے یہ میرے ساتھ کیا. اور میں یہاں پر آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہاں قضات 35 میں لکھا ہے، قضات 35. اگر قضات 20 کی 8 میں پڑھو گے نا، قضات 20 کی 8 کو پہلے دیکھتے ہیں. قضات 20 کی 8 میں لکھا ہے، اور سب لوگ ایک تن ہو کر اٹھے اور کہنے لگے ہم میں سے کوئی اپنے ڈیرے کو نہیں جائے گا اور نہ ہم میں سے کوئی اپنے گھر کی طرف رخ کرے گا. بائبل کہتی ہے اسرائیلیوں نے قسم کھائی، اسرائیلیوں نے ایک عہد کیا کہ جب یہ جس کے کان میں یہ میسج پہنچ چکا ہے اب اپنے قبیلوں کے پاس اپنے گھروں میں نہیں جائے گا. اور انہوں نے عہد کیا ہم بنیامین سے لڑنے کے لیے جائیں گے. انہوں نے ایکا کیا کہ اس پاپ کو اسرائیل میں سے مٹا ڈالیں گے، اس کا وجود ختم کریں گے. عزیزو بائبل کہتی ہے جیسے کہ اسرائیلیوں نے لکھا ہے اٹیک کیا بنیامین کے قبیلے کے اوپر. 35 ورس کہتی ہے 25,100 بنیامینی شمشیر زن قتل کر دیے. بولو کتنے؟ 25,000. پہلے اٹیک پر اسرائیلیوں نے 25,000 بنیامین کے مار دیے. اس کے بعد 44 ورس کہتی ہے دوسرے اٹیک پر 18,000 سورما بنیامین کے اسرائیلیوں نے قتل کر دیے. اس کے بعد 45 ورس کہتی ہے اسرائیلیوں نے 5,000 بنیامین اور قتل کر دیے. 45 ورس پھر کہتی ہے 2,000 اور مرد اسرائیلیوں نے مار ڈالے. اور پتہ ہے کل کتنے پیچھے بچ گئے؟ 47 ورس کہتی ہے وہاں پر صرف 600 بندے بچ گئے، بقایا تو سارے مر گئے. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ گناہ کیسے بے رحمی سے لوگوں کو ان کے انجام تک پہنچاتا ہے. یہ تو وہی لوگ تھے نا جن کو شریعت باز رکھ رہی ہے. میں آپ کو یہ کہتا ہوں ہم ڈسپلن میں رہ کے لمبا جی سکتے گئے، خدا کے گریس کو ہائی لیول پر انجوائے کر سکتے گئے، اپنے ٹیسٹ کو بھی بنا کر رکھ سکتے گئے. لیکن یہاں پر لکھا ہے کہ اگر نمک اپنا مزہ کھو دے گا تو وہ پاؤں کے نیچے روندا جائے گا. اپنے آپ کو اس مقام پر مت لے کر آؤ کہ ہم اپنی دعائیہ لائف کو گوا دیں، چرچا نہ گوا دیں، بائبل سٹڈی گوا دیں. عزیزو ایک دم سے نہ تو مسا جاتا ہے اور ایک دم سے نہ تو انسان پاپ میں گرتا ہے. یہ دونوں چیزیں رفتہ رفتہ لائف سے نکلتی ہیں. ایسا ہے کہ نہیں؟ بولیے. دونوں چیزیں رفتہ برفتہ. اگر پاپ میں گئے تو ایک دم سے کوئی نشوں میں زنا میں نہیں چلا جاتا، اس کی شروعات بھی رفتہ رفتہ ہوتی ہے. مسا بھی جب الگ ہوتا ہے
वो भी रफ्ता बरफ्ता थोड़ा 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 करके निकल जाता और बता कर नहीं जाता। इसलिए मैं ये कह रहा हूं कि जब बाइबल कहती है कि तुम जमीन के नमक हो, और ये कहा जा रहा है कि तुम्हारा काम है कि तुम लोगों को खुदा की बादशाही तक लेकर जाओ। हम सोचते हैं कि ये सिर्फ पास्टर का काम है, हम सोचते हैं ये एवेंजलिस्ट का काम है, हम सोचते हैं ये उन्हीं का काम है जो यहाँ पर प्रचार करते गए, जबकि याद रखो आप सभी इस मिशन का हिस्सा हो। बोलो हो कि नहीं? आमीन। आप अपनी जॉब पर गवाही सुना सकते हो, आप अपने, लेकिन ये तभी तो होगा जब हम उन चीजों को खुद अप्लाई करते हैं अपने ऊपर। अगर हमारे जॉब पर लोगों को ये पता है कि मैं क्रिश्चियन हूं और मैं नशा करता हूं, अगर लोगों को ये पता है मैं क्रिश्चियन और गाली गलौज करता हूं, अगर लोगों को ये पता है कि ये क्रिश्चियन है और पाप में गए, तो मुझे बताओ हमने क्या उस ग्रेस को, मुझे बताओ, गाली दी कि नहीं दी? दी कि नहीं दी? आमीन। अगर वो चाहता तो हम हिंदुओं में पैदा होते तो अच्छा होता, वो चाहता हम सिखों में पैदा होते तो अच्छा होता, लेकिन उसने ये फजल दिया हम क्रिश्चियन परिवार में पैदा हुए, हम चर्च जाते हैं, बाइबल सुनते हैं। तो अजीजों आपके पास तो खजाना है। गैर अकवाम कहती कि हमें तो काम करने वाला खुदा मिल गया, ये तो खजाना है। और हमारे खुद के जो घर के पास हैं, जो इस चर्च का हिस्सा हैं, उन्होंने अपनी डबियों को बंद किया, अपने खजानों को बंद किया हुआ है। हम बाइबल में ये पढ़ते गए, लिखा है 7:21 की 1 में, 21 की 1 पढ़ना ऊंची आवाज में। 21 की 1, हाँ जी। और इस्राएल के लोगों ने मिस्पा में कसम खाकर कहा कि हम में से कोई अपनी बेटी किसी बिन्यामीनी को ना देगा। हाँ सुनो, 11 कबीलों ने एका किया, और ये एका, आप इस चैप्टर को आप आगे भी पढ़ना, वहां पर लिखा है इजरायली बहुत दिनों तक रोते रहे कि हमने एक कबीले को खो दिया, क्योंकि उन्होंने कहा हम में से ना तो उनको कोई बेटी देगा और ना उनमें से कोई अपनी बेटी लेगा। और बाइबल कहती है एक कबीला इजराइल में से सिर्फ बदजाती की वजह, सिर्फ रेप करने की वजह से कट कर दिया गया, और इजराइलियों ने कसम खाई थी। और बाइबल मुकद्दस ये कहती है कि वो लोग मिस्पा में इकट्ठे हुए और एका किया, कहा इस कौम से अब से हमारा कोई नाता नहीं है, क्योंकि इसने अपना नमक को खो दिया है, अपना जायका खो दिया है, अपने डिसिप्लिन को खो दिया है। एक आखिरी चीज मैं कहना चाहता हूं, एक भटका हुआ मसीही, एक फाहिशा, एक शराबी और एक जनाकार से भी बदतर है। किससे बदतर है? 3 चीजें बोली मैंने, फाहिशा, शराबी, और मैंने क्या बोला? एक भटका हुआ मसीही, फाहिशा, शराबी और जनाकार से भी बदतर है। और आपको ये पता है जनाकार के लिए बुलाहट का रास्ता है, शराबी के लिए बुलाहट का दरवाजा है। बाइबल कहती है भटके हुए के लिए नहीं, ऐसा ही है, भटके हुए के लिए। इसलिए तो लिखा है बरकश्ता आदमी को नया बनाना नामुमकिन है। और अजीजों, फाहिशा, शराबी, जनाकार तो बचाए जा सकते हैं, लेकिन जिसने अपने ही हाथों से अपने नमक को खो दिया, अब उसे दोबारा नमकीन नहीं किया जाएगा। याद रखो, मैं आपको सच बताऊं, हम में से कई एक ऐसे हैं जिन्होंने इंटरवेल से पहले ही अपने जीवन की स्टोरी को खो दिया है, और कुछ ऐसे हैं जिनका इंटरवेल से बाद का जीवन टोटल सुपर फ्लॉप है, और उन्हें दोबारा जिंदगी में मौका नहीं दिया जाएगा कि उनकी स्टोरी को रीमिक्स करके फिर से रिलीज किया जाए। उन्हें मौका नहीं दिया जाएगा क्योंकि उन्होंने खुद अपने लिए रास्तों को बंद कर लिया है। आइए अपने पांव पर खड़े होंगे। बाइबल कहती है तुम जमीन के बोलो क्या हो? नमक हो। और मैंने कहा बाइबल ये भी कहती है अगर एक आदमी अपना नमक खो देगा वो कभी फिर दोबारा नमकीन नहीं किया जाएगा। आमीन। अपने आप को इस मुकाम पर मत लेकर आइए कि खुद अपने हाथों से रास्ता बंद कर दे। अपनी प्रेयर लाइफ को बनाइए, होली लाइफ को बनाइए। याद रखो छोटी छोटी आदतें बड़े पाप में जाने का जरिया बनती हैं। छोटी छोटी आदतें हमें बड़ी डिस्ट्रक्शन में लेकर जाती हैं, और अगर हम उन छोटी छोटी चीजों को कंट्रोल करने लगे तो ये दावा है आप बड़ी चीजों को भी कंट्रोल कर लोगे। आमीन। कई बार याद रखो हम सोचते हैं मैं बड़ा डिसिप्लिन फॉलो करता हूं, छोटा छूट जाता है तो क्या पाए, कोई बात नहीं है।
पर मैं आपको ये बताऊं, अगर हम छोटा डिसिप्लिन फॉलो नहीं कर सकते तो बड़ा भी नहीं कर सकते, बड़ा भी नहीं होगा हमसे। आइए अपने सर झुकाएंगे। अपने नमक को वेस्ट मत करो, अपने ग्रेस को वेस्ट मत करो, इस प्रिविलेज को वेस्ट मत करो। मैंने कहा खुदा के डिवाइन पर्पस को वेस्ट मत करो। वो आपकी जॉब के लिए है, वो आपके बिजनेस के लिए है, वो आपके परिवार के लिए है, वो आपके कैरियर के लिए है। शैतान तो चाहता है कि वो आपसे आपके नमक को बाहर करे, आपके जीवन को वो बदजायका बनाए, नशों में डाल के, गाली गलौज करा के, झगड़ों में लाके, नफरत कदूरत में लाके। पर अजीजों, यीशु मसीह ये चाहता है कि तुम में नमक हो। फिर से अपने पड़ोसी को देखकर बोलो, तुम में नमक हो। यीशु ने कहा तुम में नमक हो। हालेलुया, धन्यवाद उस खुदा का। हालेलुया, थैंक यू।